अस्सलाम वालेकुम भाइयों। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, मुख्तसर सा मैसेज है। मैसेज ये है कि आप सबकी नॉलेज में है कि इलियास अत्तारी ने 122 मसाजिद बनाने का ऐलान किया माविया के नाम पर, और जिस दिन से इसने ऐलान किया इसकी जान फंस गई। ये समझ रहा था कि कोई कुछ नहीं बोलेगा। पूरी दुनिया से तमाम अहले सुन्नत, सादात कराम सब एक हो गए। खानकाहों, दरगाहों से पैगामात आए और इसका खूब बुरी तरह रद्द हुआ। यहाँ तक कि सबसे बड़ी बारगाह जो है हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की और हुजूर ख्वाजा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गिलानी सादात ने इसका रद्द किया। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सज्जादा नशीन, उन्होंने इनका रद्द किया। इलियास अत्तारी को और दावत इस्लामी को, और अभी तक कर रहे हैं। और दीगर इंडिया में जितने भी मज़ारात हैं, पाकिस्तान में जितने भी मज़ारात हैं, कश्मीर से, पंजाब से, सिंध से, हर जगह से मुसलसल इसका रद्द हुआ। सब ने किसी ने भी एक्सेप्ट नहीं किया इस अमल को। तो अब ये बुरी तरह घबरा गया। इसने कवर अप करने के लिए 21 रमज़ान को ऐलान किया कि मैं 2121 मसाजिद बनाऊंगा हज़रत अली के नाम पे। तो कोई इसके झांसे में ना आए, ये सिर्फ चंदा बटोरने का, पैसा वसूलने का बहाना है। जैसे ही ऐलान किया उसके बाद दूसरा ऐलान इसने ये किया कि हम तो बना नहीं सकते आपके मुखय्यर हजरात के चंदे के बगैर, अपना चंदा देना शुरू कर दें। और लोग तो ज़ाहिर है, जो अब क्या बोलूँ, बेवकूफ़ बोलूँ या कामअक्ल बोलूँ या लाइल्म बोलूँ, फ़ौरन उन्होंने निकाल के पैसे देने शुरू कर दिए और दुनिया भर से उन्होंने चंदा बिटोरने की मुहिम आगाज़ की। तो मसाजिद का ऐलान जो है ना, वो सिर्फ एक कवर अप है। नीयत में कोई खुलूस नहीं है, मकसद पैसा बटोरना है, सीधा सीधा फंडिंग वसूल करना, जो कि ऑलरेडी कर रहे हैं। ज़कात का पैसा खा रहे हैं, पैसा पैसा पैसा। और इस बदबख्त ने इस वीडियो के दौरान चंदे के जब इसने ऐलान किया तो इसने बोला कि ज़रा देखो, अजमेर शरीफ से कोई चंदा आया या हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह से कोई चंदा आया, यानी खबीस तंज कर रहा है। क्योंकि उन्होंने रद्द किया, ख्वाजा साहब ने और उनके ख्वाजगाने चिश्त के जितने भी खादमान हैं उन्होंने इसका रद्द किया। तो तंजियन उनको बोल रहे कि ज़रा देखो, वहाँ से कोई चंदा आया। तो तुम्हारी इस चंदे वाली बात का जवाब दे दूँ कि पहले तुम मुझे बताओ कि इस्लाम क्या मसाजिद बनाने से फैला है? सुन्नत की बात करते हो ना, बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी मसाजिद बनाई? माल की कमी थी इसलिए नहीं बनाई? बहुत माल था। हजरत उस्मान गनी मौजूद थे, हर गली हर महल्ले में मस्जिद बन सकती थी। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गनी क्यों कहलाए? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो हर गली हर महल्ले में हर चौराहे पे मस्जिद बन सकती थी। कितनी मसाजिद बनाई, जरा गिन के बताना। सुबह मस्जिद नबवी के सहन में माल का ढेर लगना शुरू होता था, पहाड़ बन जाता था, अंबार बन जाता था, और शाम होने से पहले तक एक टुकड़ा, एक खजूर का टुकड़ा बाकी नहीं रहता था। कहाँ जाता था? मसाजिद की तामीर में खर्च होता था। गरीब, यतीम, मिस्कीन, नादार, बेवाओं के लिए खर्च होता था। जो भी मुखय्यर मुसलमान सामान लेकर आते, ज़कात लेकर आते, अपना माल लेकर आते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्ते मुबारक से उसको तकसीम फरमाते। हुजूर ने नहीं कहा कि गरीबों, यतीमों, मिस्किनों को छोड़ दो और मसाजिद बनाना शुरू कर दो। ये हुजूर की तालीमात की नफ़ी है। तुम तो हर बात में नाम लेते हो ना, और मौला कायनात का नाम ले रहे हो, तो मौला कायनात की तालीमात पे अमल करके दिखा दो ज़रा। अबुल यतामा नाम है आपका, यतीमों का बाप। कोई गरीब, यतीम, मिस्किन आपकी चौखट से कभी खाली ना गया। खुद सूखे रोटी, 3-3 दिन पुरानी सूखी रोटी जो है पानी में भिगोकर खाते थे, और गरीबों, यतीमों, मिस्किनों के लिए दस्तरखान बिछता था। ये है उनकी सुन्नत। हर गली हर महल्ले में मस्जिद मौजूद है। कितना इस्लाम फैल गया। चलो, ख्वाजा साहब का नाम लिया ना तुमने, वैसे तो तुम्हें लेना नहीं चाहिए क्योंकि तुम्हारी कोई निस्बत नहीं है ना ख्वाजा साहब से, ना हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से। तो ख्वाजा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लेना भी बंद कर दो, और हुजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लेना भी बंद कर दो। तुम्हारी कोई निस्बत है नहीं उनसे। उनकी बात तुम करते हो ना। मैं तुम्हें बताओ मुझे इस्लाम क्या है। उन्होंने, ख्वाजा साहब ने मस्जिदें बना के इस्लाम फैलाया है कि गली महल्ले कोने में चंदा इकट्ठा करते थे। नाउजुबिल्लाह। तुमने उस शरबत का मजा चखा ही नहीं है। तसव्वुफ क्या है वो तुम्हें मालूम ही नहीं है। उनकी एक निगाह की बात थी। इस्लाम ख्वाजा साहब की निगाह से फैला है। दिलों को बदल देते थे। तुम दिलों को क्या बदलोगे? मुसलमान दुनिया में बढ़ते चले जा रहे हैं। हज की फुटेज देख लो, करोड़ों दूर दूर तक सरी सर नजर आते हैं। हर कोई हज के लिए जा रहा है। सब मुसलमान जा रहे हैं, काफिर तो हज के लिए नहीं जाएगा। और हाल क्या है कि इनके सामने कोई बंदा दम तोड़ रहा हो ना, तो ये उसको 2 घूंट पानी ना पिलाए। ये मुसलमान है। इस्लाम नमाज, रोजा, ज़कात, हज का नाम नहीं है। इस्लाम ये नहीं है कि शलवार घुटनों से ऊंची कर लो, टखनों से ऊंची कर लो, बड़ी बड़ी पगड़ियां पहन लो, जुब्बा पहन लो, दस्तारे पहन लो। ये इस्लाम नहीं है। तुम बताओगे कि कौन सी सुन्नत पर अमल करना है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? जब सुन्नत से फिर गए तो कहाँ के अहले सुन्नत?
اہل سنت کی تو نشانی یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر دل و جان سے عمل کرتے ہیں. بار بار احادیث کے دفاتر بھرے پڑے، بار بار فرمایا غریب یتیم مسکین کا نادار کا خیال کرو. 2 انگلیوں کو ملا کے بتایا میں اور غریب کا یتیم کا خیال کرنے والے قیامت کے دن اس طریقے سے پاس ہوں گی. یہ حدیثیں تمہیں یاد نہیں آتی بتانے کے لیے؟ ساؤتھ افریقہ سے میرے دوست کا فون آیا، بتایا اس نے مجھے واٹس ایپ پہ کہ رمضان میں افطاری کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں زکوٰۃ، اور مساجد میں اعلان کر رہے ہیں کہ شاندار افطاری کرائی جائے گی، شاندار افطاری. کیا ہوگا یہ سب فرینچائز، پیزا، KFC، میکڈونلڈ، لوگوں کو لالچ، افطاری کا لالچ دے کے اپنی مسجدوں میں بلاؤ. یہ زکوٰۃ کا پیسہ تم اس پہ خرچ کر رہے ہو، اور انہی مساجد کے باہر صومالی، ملاوی اور دیگر مسلمان ہیں، وہ کسی بھی صومالیہ کے ہوں، افریقہ کے ہوں، کسی بھی ملک کے ہوں، اللہ پاک کے بندے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، انہی مسجدوں کے باہر جہاں اندر شاندار افطاریاں ہیں وہ ہاتھ پھیلائے کھڑے ہوتے ہیں، انہیں اندر آنے کی اجازت نہیں ہوتی. اور آدمی نہیں، عورتیں بھیک مانگ رہی ہوتی ہیں، عورتیں، مسلمان عورتیں ہاتھ پھیلائے کھڑی ہوتی ہیں. امت مسلمہ کی عزت، مسلمانوں کی عزت ہاتھ پھیلائے کھڑی ہوتی ہے، اور اندر شاندار افطاری چل رہی ہوتی ہے، تکے بوٹیاں اڑائے جا رہے ہوتے ہیں. اور مساجد کی جو بات کر رہے ہو نا، تو اس کا کچا چھٹا سب کو معلوم ہے. کس کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ ارے پاکستان میں اور انڈیا میں جہاں ان کی مسجدیں نہیں بھی ہیں، جو لوگوں نے چندہ اکٹھا کر کے پرانی مسجدیں بھی بنائی ہوئی ہیں، یہ اس پہ بھی قبضہ کرتے ہیں. نیت قبضے کی ہے کہ پوری دنیا میں ہمارا قبضہ ہو جائے، ہمارا نام ہو جائے، اللہ اور رسول کا نام نہیں ہو. جبھی تو ہر مسجد کے باہر لکھتے ہیں مجھے دعوت اسلامی سے پیار ہے، مجھے دعوت اسلامی سے پیار ہے. نعوذ باللہ، اللہ رسول سے پیار نہیں ہے ان کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کو دعوت اسلامی سے پیار ہے. لوگوں کا برین واش کر دو. کلٹ ہو تم لوگ، کلٹ. جو آلریڈی مسجدیں بنی ہوئی ہیں اس کے اوپر کیسے قبضہ کرتے ہو، کیا معلوم نہیں ہے؟ دن رات 5 وقت کے نمازی اچانک سے، یہ دعوت اسلامی کے گنڈے کہنا چاہیے ان کو، کیا کہنا چاہیے، دعوت اسلامی کے جو گنڈے ہیں، یہ 5 وقت اچانک سے مسجد میں آ کے نماز پڑھنا شروع کر دیں گے، کثیر تعداد میں دن رات نماز پڑھنا شروع کریں گے، یہاں تک کہ 5 وقت مسجد میں بیٹھے رہیں گے، 5 وقت کی نماز جماعت سے ادا کریں گے، یہاں تک کہ مسجد کی انتظامیہ ان کے ہاتھ میں آ جائے گی. مولوی بھی، امام صاحب بھی اپنا مقرر کریں گے، اس کی تنخواہ بھی اپنی مرضی سے رکھوائیں گے، مسجد کی کمیٹی، مسجد کی انتظامیہ سب اپنے ہاتھ میں لے لیں گے. اس کے بعد مسجد پہ ان کا قبضہ ہو گیا. اب یہاں جس مسجد پہ ان کا قبضہ ہو گیا وہاں پہ وہی انہی کے مولوی نعت پڑھیں گے، انہی کے مولوی بیان دیں گے، جو یہ چاہیں گے صرف وہی کہا جائے گا، وہی سنا جائے گا. قبضہ گروپ، یہ گنڈا گردی ہے، دہشت گردی، اسلام نہیں پھیلا رہے ہو. اچھا، اب اس مسجد پہ قبضہ ہو گیا، پکی ہو گئی مسجد کی، اب یہ مسجد پکی ہے ہماری. اب جناب وہ محلے میں دوسری مسجد پہ نظر رکھیں گے، تو اب یہ مسجد اپنی ہو گئی، ادھر تو کوئی خطرہ نہیں ہے. جیسی اذان ہوئی وہ آئے گا شیزور ٹرک بھر کے، بیٹھ کے سارے نماز کے ٹائم پہ اس مسجد سے نکل کے پورا ٹرک بھر کے، وہ ان کا بطنی کا ورڈ تو خیر نہیں یوز کرنا چاہیے، ان کا اسلامی کے گڈوں کا قافلہ دوسری مسجد میں پہنچ جائے گا. 5 وقت وہاں نماز پڑھنا شروع کر دی. بھائی نماز ہی پڑھنی ہے نا، تم اس مسجد میں پڑھو. نہیں، اب دوسری مسجد پہ قبضہ کرنا یہ اسٹریٹجی ہے. اچھا، ایک بات اور ہے کہ یہ 5 وقت جو نماز پڑھتے ہیں نا مسجد میں، 5 وقت جو ان کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں مسجدوں کے اندر، جو شخص 5 وقت مسجد کے اندر بیٹھا ہوا ہے، نہ وہ نوکری کر رہا ہے، نہ وہ کما رہا ہے، اب بتاؤ اس کا گھر کا خرچہ کیسے چل رہا ہوگا؟ ظاہر ہے ان کو وظیفے مل رہے ہیں تگڑے تگڑے دعوت اسلامی کی طرف سے، الیاس اتاری کی طرف سے، کہ نہ تمہیں نوکری کرنے کی ضرورت ہے، نہ تمہیں کام کاج کرنے کی ضرورت ہے، یہ زکوٰۃ کا پیسہ ہے، ہم تمہیں اس سے وظیفے دیں گے، اس سے کھاؤ پیو عیش کرو. ہڈ حرام بنا دیے، ہڈ حرام، ہٹے کٹے نوجوانوں کو ہڈ حرام بنا دیے کہ نہ کسی کام کاج کی ضرورت ہے، نہ کاروبار کی ضرورت ہے. یہ دینی کاروبار ہے نا، یہی تو کاروبار ہے، دعوت اسلامی تو کاروبار ہے، کاروبار چالو ہے، پیسہ کماؤ. انڈیا سے ایک بھائی نے فیس بک پہ مجھے بتایا کہ وہ زکوٰۃ کے لیے گلی محلوں میں، رمضان شروع ہوتی زکوٰۃ کے لیے گلی محلوں میں اپنے گنڈوں کو چھوڑ دیتے ہیں، اور ان سے ایگریمنٹ کیا ہوا ہے 60-40 کا، کہ جو تم جمع کر کے لاؤ گے اس میں 60 ہمارا، 40 تمہارا. تو کون کام کرے گا بھائی؟ جب 60-40 کا ملا ہوا ہے آپ کو تو کون کام کرے گا؟ زکوٰۃ جمع کرنے پہ لگ جاؤ، یہی کام ہے، یہی بزنس ہے، ختم بات. اگر کسی شخص نے 1 لاکھ روپے دے دیا ایک دن میں، بہت مخیر حضرات ہیں، کسی نے 1 لاکھ روپے دے دیا، سیدھا اس بندے نے 40,000 کھڑے بنا لیا. تو یہ تم دنیا کے سامنے کور اپ کر سکتے ہو، دنیا کو دھوکہ دے سکتے ہو، اولیاء اللہ کو، اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ نہیں دے سکتے. ان پہ تمہاری حقیقت خوب واضح ہے. چاہے تم 2 کروڑ مسجدیں بناؤ، تمہاری اندر رگوں کے اندر بنو امیہ کا خون دوڑ رہا ہے، انہیں جب تک منافقت ہے ایمان نہیں آ سکتا. توبہ کرو، معافی مانگو، ہاں قبول کرو ہم نے غلطی کی، بے خطا بے گناہ معاویہ کے نعرے لگوا کے پھر بات کرنا، پھر مساجد کا اعلان کرنا. اولیاء کرام کا کبھی یہ طریقہ نہیں رہا، نہ ان کی نظر لوگوں کے مال پر ہوتی ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات پڑھ لو، لوگوں کے مال پہ اللہ کے ولی کی کبھی نظر نہیں ہوتی. اولیاء اللہ لوگوں کو کھلانے والے ہیں،
दिन रात लंगर चालू रहता है। कोई भी मज़ार हो, कराची में चले जाओ, क्लिफ्टन में देख लो, सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी रजी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार पे चले जाओ, कोई भूखा नहीं आता वहाँ से। अरे अजमेर शरीफ का नाम लेते हो, अजमेर शरीफ की कभी तुम्हें ज़ियारत नसीब ना होगी। ख्वाजा साहब की बारगाह से तुम मुस्तरद हो चुके हो। 24 घंटे वहाँ पे लंगर है, अमीर गरीब सब खा रहे हैं, सदका बट रहा है ख्वाजा साहब का। क्या ज़कात के पैसे इकट्ठे करके खिलाते थे, ज़कात का माल हड़पते थे? नाउज़ुबिल्लाह। ये औलिया कराम का, सूफियाओं का तरीका नहीं है जिस पे तुम चल रहे हो। ये तुम्हारा गुरूर है, तकब्बुर है, तुम्हारा नफ्स अम्मारा है, जिसने तुम्हारी आंखों पे पट्टी बांधी हुई है। तुम्हें अपनी गलतियां नजर नहीं आ रही। तमाम भाइयों से गुजारिश है कोई इनके इस झांसे में ना आए कि ये जो मस्जिदें बना रहे हैं, 2121 मस्जिदें, ये हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की मोहब्बत में बना रहे हैं। ये पैसा बटोरने के लिए बना रहे हैं, चंदा बटोरने के लिए। जो उस वीडियो को देखेगा वो कोई बच्चा भी देख के बोल देगा कि ये पैसा बटोरने के लिए, चंदा बटोरने के लिए इन्होंने स्ट्रेटेजी बनाई है और कुछ नहीं है। तो कोई इनके झांसे में ना आए और खुदा रहा इनको कोई चंदा देने की ज़रूरत नहीं है। इस पैगाम को आगे शेयर कर दें। जज़ाकल्लाह।